बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज है 11 दिसंबर और जुमेरात का दिन। ताज़ा तरीन खबर, इत्तला और तबसरा सबसे इम्पोर्टेंट आज की खबर है जी, और आप तक यकीनन पहुंच गई होगी, और वो है जनाब जनरल फैज़ हमीद, आईएसआई के साबिक सरबराह, उनको सज़ा सुना दी गई है। और उनको सज़ा सुना दी गई है, और सज़ा में जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो बड़े ज़बरदस्त हैं। अच्छा, एक तो मैं कहूँगा कि सबको, तमाम दोस्तों को इस सज़ा का खैर मक़दम करना चाहिए, फ़ैसले का। और क्यों करना चाहिए? क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, और आज का जो फ़ैसला है वो एक शुरुआत इंशाअल्लाह होगी, और ज़रूर इसका खैर मक़दम करें जनरल फैज़ हमीद साहब को जो सज़ा सुनाई गई, क्योंकि ये एक रास्ता खुल गया है, और बहुत ही ज़बरदस्त रास्ता खुला है। और ख़ुद हमारे फ़ील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने खोला है कि अब आईएसआई के सरबराह 3 स्टार लेफ्टिनेंट जनरल, उनको भी फ़ौज सज़ा सुनाएगी, और कोर्ट मार्शल उनका किया गया। ये पाकिस्तान की तारीख़ के पहले आईएसआई के सरबराह हैं जिनका फ़ौजी अदालत में मुकदमा चला और कोर्ट मार्शल हुआ, और इस पे सबको खुश होना चाहिए, किसी को भी नाराज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये एक विंडो बंद था। वो विंडो जनरल आसिम मुनीर साहब ने खुद ही खोल दिया है, और अब इस विंडो से, इस कटहरे में कौन-कौन आएगा, इस विंडो से किस-किस को गुज़ारा जाएगा मुस्तक़बिल में, वो बहुत शानदार है। क्योंकि ये फ़ैसला, पहली बात तो ये है कि फ़ैसला ख़ालिसतन सियासी बुनियादों पे किया गया है, और इंतकाम की बुनियाद पे किया गया है। क्योंकि जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो डीजीसी थे, मेजर जनरल थे, और मेजर जनरल के बाद वो बने आईएसआई के सरबराह। मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल बने, लेफ्टिनेंट जनरल के बाद एडजुटेंट जनरल बने, फिर वो आईएसआई के सरबराह बने, फिर वो कोर कमांडर बने, फिर उनका नाम आर्मी चीफ की पैनल में भी गया। उस समरी में भी उनका नाम मौजूद था जनरल फैज़ हमीद का, जिसमें 3 एलिजिबल उम्मीदवार थे, 3 एलिजिबल कैंडिडेट थे। उसमें फ़ौजी कानून के मुताबिक 3 उम्मीदवार थे, जनरल साहिब शमशाद मिर्ज़ा, जनरल अज़हर अब्बास और जनरल फैज़ हमीद। और जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो रिटायर हो चुके थे 25 नवंबर 2022 को, उनका नाम उस समरी में शामिल नहीं था। इसलिए ये बहुत ही दिलचस्प केस है, बहुत ही इम्पोर्टेंट केस है, इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। और फिर जनरल फैज़ हमीद और जनरल अज़हर अब्बास, जब ये जनरल आसिम मुनीर साहब को आर्मी चीफ बना दिया गया आफ्टर रिटायरमेंट, तो जनरल अज़हर अब्बास और जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो क्विट कर गए। हालांकि वो जारी रह सकते थे, लेकिन वो क्विट कर गए दोनों, और दोनों ने जनरल आसिम मुनीर साहब के अंडर काम करने से माजरत कर ली। हालांकि वो उनसे सीनियर थे, लेकिन वो रिटायर हो चुके थे, इसलिए दोनों जर्नल, लेफ्टिनेंट जनरल 3 स्टार, दोनों निकल गए। हालांकि उनकी सर्विस अभी 6-6, 7-7 महीने बाकी थी, और उन्होंने जाना मुनासिब समझा, और यहाँ से सिलसिला शुरू होता है। बल्कि उससे पहले भी अब जनरल अज़हर अब्बास को इन्होंने कुछ नहीं कहा, और उनको, हाँ, जनरल साहिब शमशाद मिर्ज़ा को इस दौरान धमकाया, डराया ज़रूर गया। हालांकि वो 4 स्टार जनरल थे, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, इन सबसे ऊपर थे, लेकिन उनको भी डराया धमकाया जाता रहा। हालांकि वो सर्विंग थे, और डराया भी किसके ज़रिए से जाता रहा? जनरल साहिब शमशाद मिर्ज़ा को के दोस्त को कहा गया कि जनरल साहिब शमशाद मिर्ज़ा को जाके खबरदार कर दें कि हम उनकी वर्दी का भी एहतराम नहीं करेंगे, लिहाज नहीं करेंगे। उनके वो जो हैं जनरल फैज़ हमीद और जनरल अज़हर अब्बास से राब्ता न रखा करें, जहाँ तक कहा गया कि राब्ता न रखा करें उनसे। और जनरल साहिब शमशाद मिर्ज़ा ने कहा कि क्या हम आपस में कोलीग नहीं हैं?
اور کیا ہم نے مل کر کام نہیں کیا؟ کیا ہم ایک دوسرے کے گھر آتے جاتے نہیں ہیں؟ کیا ہمارے فیملی ریلیشنز نہیں ہیں؟ لیکن یہ پروگرام، اب یہ دھمکی امیز میسج جو ہے وہ اس وقت کے ندیم نے دیا تھا، اور اس دوست نے کہا کہ یہ کام آپ خود جنرل طاہر شمشاد مرزا صاحب سے بات کر لیں، کیونکہ وہ سب ہیں۔ تو خیر انہوں نے کہا جی کہ بس ہم نے آپ کو بتانا تھا، بتا دیا۔ یہ کیونکہ ان دنوں گھر بن رہا تھا جنرل اظہر عباس صاحب کا، اور وہ کبھی کبھی آتے تھے تو ان کے پاس چائے شائے پی لیتے تھے، اور جنرل فیض بھی وہاں پہ گپ شپ لگاتے تھے۔ تو لہٰذا یہاں سے سلسلہ شروع ہوا، اور اس کے بعد پھر اس دوست نے جا کے جنرل طاہر شمشاد مرزا صاحب کو بتایا، تو طاہر شمشاد مرزا صاحب نے سیدھے وہ چلے گئے جنرل عاصم منیر صاحب کے پاس کہ پرابلم کیا ہے، کیا مسئلہ ہے۔ تو جنرل عاصم منیر صاحب نے کہا، وہ معصوم بن گئے، اور انہوں نے کہا چلیں میں دیکھتا ہوں پتہ نہیں کیسے ہو گیا، یہ کیوں ہو گیا، تو بہرحال میں دیکھ لیتا ہوں۔ تو اس طریقے سے یہ معاملہ یہاں تک پہنچا ہوا تھا۔ اب جنرل اظہر عباس صاحب کو کچھ نہیں کہا گیا، کیونکہ جنرل طاہر شمشاد مرزا صاحب کے خلاف جو کمپین لانچ ہوئی ہے نا آفٹر ریٹائرمنٹ، وہ اسی لیے لانچ ہوئی ہے کہ ان کے پاس بھی وہ بھی بڑے بڑے رازوں کے امین ہیں ان 3 سالوں میں جو کچھ ہوا، تو وہ بہت، ان کے پاس بہت کچھ ہے، خزانہ ہے معلومات کا، اور شہادتیں ہی شہادتیں ہیں، اور وہ اس لیے ان کو انڈر پریشر رکھنے کے لیے، بلیک میل کرنے کے لیے، ان کو جیسی ریٹائرمنٹ ہوئی ان کے خلاف ایک کمپین لانچ کی گئی باقاعدہ طور پہ سوشل میڈیا پہ۔ اس کی وجہ یہی تھی، اور باقی خیر اور باتیں بھی ہیں وہ بعد میں کریں گے۔ واپس آتے ہیں جنرل فیض حمید صاحب پہ جو سزا سنائی گئی ہے، اس پہ آتے ہیں جناب، کیونکہ وہ زیادہ ضروری ہے۔ یہ میں بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں، بیک گراؤنڈ اسی لیے۔ اب آتے ہیں جی، جنرل فیض حمید صاحب کو اٹھایا گیا تھا کہ انہوں نے ایک نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے پہ ریڈ کروایا تھا، کیا نہیں تھا، کروایا تھا، اور اس وقت وہ تھے ڈی جی سی میجر جنرل، اور جیسے کہ اب فیصل نصیر صاحب وہ تھے۔ اب وہاں سے سلسلہ شروع ہوا، اور اب جب اس وقت جب یہ ریڈ والی کہانی سنائی گئی، یہ ریڈ والی کہانی جب نجی ہاؤسنگ سوسائٹی والی یہ کیا گیا، اس وقت وہ میجر جنرل تھے۔ پھر اس کے بعد اس کی انکوائری ہوئی انٹرنل، وہ انکوائری اس میں ثابت نہیں ہوا۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ اس کے بعد ان کو لیفٹنٹ جنرل بنا دیا گیا، یعنی اندر سے جب فائل کلیئر ہوئی تو ان کو پروموشن دے دی گئی۔ اس کے بعد ڈی جی آئی ایس آئی جب ایڈجوننٹ جنرل لگایا جاتا ہے، تب بھی ان کی سیکورٹی کلیئرنس آتی ہے، اس وقت بھی معاملہ ٹھیک تھا، اور پھر ڈی جی آئی ایس آئی بنا دیا گیا۔ آئی ایس آئی کا سربراہ، پرائم ایجنسی ہماری سپریم پرائم ایجنسی، اس کا سربراہ بنا دیا گیا۔ پھر اس کے بعد کور کمانڈر پشاور لگا دیا گیا۔ یہ سب کچھ کیا گیا، اور اس کے بعد پھر ان کا نام آرمی چیف کے پینل میں آیا۔ تو یہاں تک کا سفر تو یہ جی ایچ کیو کا ریکارڈ بتا رہا ہے۔